हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप मुझे अब मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस पर सुन रहे हैं। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत रहती है, तो काइंडली मुझे पेपाल पर और पेट्रियन पर सपोर्ट करना मत भूलें। इनके लिंक्स आपको पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है और इस वीडियो को प्लीज़ आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तरफ से आप सबको होली की ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आपका आने वाले साल रंगों और खुशियों से भरे रहेंगे और हम सब मिलकर अमन से इसी तरह एक दूसरे पर रंग फेंकते रहेंगे। लोग अक्सर पूछते हैं कि मैं सिर्फ इस्लाम पर ही तनकीद क्यों करता हूँ, बाकी मज़हबों पर क्यों नहीं बोलता। तो मेरा जवाब हमेशा यही होता है कि बाकी किसी भी मज़हब को दुनिया के अमन के लिए रिस्क प्रूव कर दें, मैं उस पर भी उतनी ही तनकीद करूँगा जितनी तनकीद मैं इस्लाम पर करता हूँ। इस्लाम और बाकी रिलीजन्स में अगर फ़र्क देखना हो तो होली को ही देख लें। हिंदू होली मनाते हैं साल के एक दिन और वो भी मुख्तलिफ रंगों से, लेकिन मुसलमान सारा साल होली मनाते हैं लेकिन सिर्फ एक ही रंग से, और वो है खून का रंग। किसी के खून से होली मनाने से बेहतर है रंगों से होली मना लेना। आज की वीडियो तो होली के हवाले से थी, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि पिछले दिनों होने वाले कुछ इंसिडेंट्स का जिक्र किया जाए, उनकी चर्चा की जाए। कुछ दिनों पहले अमरीकी रियासत कोलोराडो के एक ग्रोसरी स्टोर में शूटिंग होती है जिसमें 10 लोग मारे जाते हैं। लोगों का और मेरा भी यही ख्याल था कि हो सकता है कि ये शूटर कोई वाइट सुप्रीमिस्ट हो, क्योंकि अमेरिका में पिछले कुछ दिनों से इस तरह के वाकयात हो चुके हैं। लेकिन बाद में पता चला कि शूटर का नाम अहमद अल अलवी है और उसकी फैमिली सीरिया से माइग्रेट करके अमेरिका गई थी। अब इसका मज़हब बताने की ज़रूरत नहीं कि अहमद का मज़हब क्या था। कुछ वेबसाइट से पता चला है कि जिस स्टोर पर गोलियों की बारिश की गई, अहमद ने जिस स्टोर पर ये बारिश की वो किसी यहूदी का स्टोर था और कस्टमर भी ज़्यादातर ज्यूज़ यानी यहूदी होते हैं, क्योंकि इस स्टोर पर कोशर प्रोडक्ट्स मिल जाती हैं। अहमद की यहूदियों से क्या दुश्मनी हो सकती है, इसका जवाब कुरान की सूरह मायदा की आयत नंबर 5 में मिल जाता है, जहां कुरान का लिखारी मुसलमानों से कहता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा, कि ए ईमान वालो, यहूद और नसारा को अपना दोस्त मत बनाओ। नसारा मीन्स क्रिश्चियन। ऐसी बहुत सारी आयतें हैं जहां कुरान के लिखारी ने मुसलमानों को नॉन मुस्लिम्स से दोस्ती करने से मना कर रखा है। और कुरान की ये आयत जो सूरह तौबा की आयत नंबर 5 है, जिसमें लिखा है कि जब हुर्मत वाले महीने गुजर जाएं तो तुम मुशरिकों को कत्ल करो जहां कहीं भी तुम इनको पाओ, और उन्हें गिरफ्तार कर लो और उन्हें कैद कर दो, और उन्हें पकड़ने और घेरने के लिए हर घात की जगह इनकी ताक में बैठो। अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात अदा करने लगें तो उनका रास्ता छोड़ दो। अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और मेहरबान है। इससे ज़्यादा मुझे एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं कि अहमद ने एक यहूदी ग्रोसरी स्टोर पर क्यों हमला किया। फिर हमारे प्यारे प्यारे मीठे मीठे मॉडरेट मुस्लिम्स आ जाते हैं हमें बताने, देखें जी, दहशत गर्दी का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। चलें, मान लिया हर मुसलमान दहशतगर्द नहीं होता, लेकिन तकरीबन हर दहशतगर्द मुसलमान ज़रूर होता है। मॉडरेट भाई जवाब देंगे कि ऐसा क्यों होता है। दूसरा इंसिडेंट जो है, इस पर मुझे बहुत दुख भी हुआ है और दुख से ज़्यादा मैं हैरान हूँ, शॉक्ड हूँ,
اور میں ہمیشہ سے کہتا آیا ہوں کہ ویسٹرن کنٹریز کو مسلمز کی ماس امیگریشن پالیسی پر نئے سرے سے ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ کچھ ہی سالوں کی دیر ہے، ویسٹرن سوسائٹی تباہ ہو جائے گی۔ جب میں یہ بات کرتا ہوں تو بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ تم مسلم ہیٹر ہو۔ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اگر کسی کی جان کو خطرہ ہے، مجھے اس سے فرق نہیں پڑتا کہ اس کا مذہب کیا ہے، اور جینونلی اسے پروٹیکشن کی ضرورت ہے۔ میں اس بات کا شدید سپورٹر ہوں کہ اسے سیفٹی اور آزادی سے زندگی جینے کا پورا پورا حق ہونا چاہیے۔ اسلامی سویلائزیشن اور ویسٹرن سویلائزیشن میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ مسلمز جب ویسٹرن کنٹریز میں جاتے ہیں تو یہ ان کے لیے کسی کلچرل شوق سے کم نہیں ہوتا، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ان کی کلچرل انٹیگریشن پر ویسٹرن کنٹریز بہت کم کام کرتے ہیں۔ جس نے ساری زندگی ایک مسلم کنزرویٹو ملک میں گزاری ہو، اسے کچھ ہی دنوں کی ٹریننگ سے کیا خاک سمجھ آئے گی کہ ویسٹرن ویلیوز کیا ہوتی ہیں اور ان کی رسپیکٹ کیسے کی جاتی ہے۔ اور اسی وجہ سے بہت ساری پرابلمز شروع ہوتی ہیں، جس کی سب سے بڑی مثال کچھ دن پہلے یو کے باٹلے اسکول میں پیش آیا وہ واقعہ ہے، جہاں ایک ٹیچر نے فریڈم آف سپیچ کو ایکسپلین کرتے ہوئے محمد کے کارٹون دکھائے۔ بس پھر کیا تھا، قیامت ٹوٹ پڑی اسکول پر۔ مسلمانوں نے اسکول پر حلہ بول دیا، ٹیچر کو اسکول سے نکال دیا گیا، اور اب وہ بیچارہ پولیس پروٹیکشن میں بیٹھا ہے۔ جس دن نکلے گا کوئی سر پھیرا مسلمان اس کی گردن اڑا دے گا۔ کچھ مہینے پہلے ٹھیک ایسا ہی واقعہ فرانس میں پیش آیا تھا، جہاں مودے کے کارٹون دکھانے پر ٹیچر سیموئل پیٹی کی گردن اڑا دی گئی تھی۔ اکثر ویسٹرن کنٹریز میں بلاسفیمی لا ہے ہی نہیں، اور یو کے میں بھی یہ لا 2008 سے ختم ہو چکا ہوا ہے، تو پھر کس بات پر ٹیچر کو اسکول سے نکالا گیا؟ شرم آنی چاہیے یو کے کی گورنمنٹ کو اور یو کے کی اسکول ایڈمنسٹریشن کو بھی۔ ان کو تو چاہیے تھا کہ وہ ٹیچر کا ساتھ دیتے، اپنی ویلیوز کو پروٹیکٹ کرتے، لیکن انہوں نے مسلمانوں کے سو کالڈ جذبات کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے۔ یہ تو سیدھا سیدھا مسلم موب کے سامنے اپنی ویلیوز کو سرنڈر کرنے جیسا ہے۔ اٹ از اے نیڈ آف دا ٹائم کہ ویسٹرن لیڈرز سر جوڑ کر بیٹھیں اور اس مسئلے کا حل نکالیں، سلوشن نکالیں، ورنہ کچھ سالوں بعد یہی مسلم مائنورٹی ان ویسٹرن کنٹریز کا ڈسکورس ڈیسائیڈ کرے گی۔ آپ کو عجیب لگے گا کہ میں ایسا کیسے ہو سکتا ہے، میں ایسا کیوں کہہ رہا ہوں، تو اس کے لیے صرف اتنا بتا دوں کہ یورپین کنٹریز میں، زیادہ تر یورپین کنٹریز میں مسلم پاپولیشن بہت سپیڈ سے بڑھ رہی ہے، اور کئی کنٹریز میں تو یہ پاپولیشن 7% سے اوپر چلی گئی ہے۔ اب یاد رہے کہ جب ٹرمپ کے اگینسٹ ہیلری کلنٹن نے الیکشن لڑا تھا تو ان کا ووٹ ڈفرنس شاید 2 یا 3% ہی تھا۔ اپنی ویلیوز کو ہائی جیک مت ہونے دیں، سر جوڑ کر بیٹھیں، ان کا حل نکالیں یا ان کو نکالیں، ورنہ بہت دیر ہو جائے گی اور مسلمان ہر دوسرے دن آپ کے خون سے ہولی منائیں گے۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملیں گے کسی اور ویڈیو میں کسی اور ٹاپک کے ساتھ، اور آخری میسج ہمیشہ کی طرح، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔